मॉर्निंग वेलकम टू APS ऑनलाइन क्लास उर्दू ऑनलाइन क्लासेज में आपका इस्तकबाल है। आज हम क्लास 10th का चैप्टर नंबर 8 एक तंदुरुस्ती हज़ार नियामत जिसके मुसन्निफ़ मोहम्मद सादिक हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। अल्लाह ताला ने हमें बहुत सी नियामतें अता की, लेकिन उन सभी नियामतों का लुत्फ़ हम तभी उठा सकते हैं जब हम तंदुरुस्त और सेहतमंद हो। अगर हमारा जिस्म तंदुरुस्त ना हो तो हमें न तो खाने पीने की चीज़ों में लज्जत आएगी और न ही हम किसी काम को पूरी तवज्जो से कर सकेंगे। यहाँ तक कि खुदा की इबादत में भी हमारा मन नहीं लगेगा। एक तंदुरुस्त शख्स दीनी और दुनियावी दोनों सहाबों में कामयाबी हासिल कर सकता है। इसलिए कहा गया है कि इंसान दौलत और दूसरी चीज़ें तो बाद में भी हासिल कर सकता है, लेकिन मुकम्मल तंदुरुस्ती एक बार जाने के बाद फिर नहीं आती। तंदुरुस्ती के मायने हैं कि जिस्म के तमाम अज़ा मामूल के मुताबिक अपना काम करते हो और जिस्म में कोई बीमारी ना हो, क्योंकि जिस्म के एक अज़ू में बीमारी होने पर जिस्म के दूसरे अज़ा में भी खराबी पैदा हो जाती है। मुकम्मल तंदुरुस्ती के लिए मतवाज़न ग़िज़ा, साफ़ पानी, ताज़ा हवा, जिस्म की पाकीज़गी व सफाई, आसपास के माहौल की उम्दगी और काम व आराम में एतदाल ज़रूरी है। इसके अलावा ज़हनी सकून भी इंसान की सेहत के लिए ज़रूरी है। कुछ इंसानी जज्बात जैसे गुस्सा, हसद, कसाकस, लालच वगैरह इंसान की ज़हनी सेहत के लिए नुकसानदेह, इनसे हमें बचना चाहिए। पुराने ज़माने में एक मक़ौला मशहूर था कि पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे होगे ख़राब। जबकि आज की जदीद नफ्सियाती तालीमी निज़ाम में न सिर्फ तलबा की ज़हनी तरक्की पर तवज्जो की जाती है, बल्कि उनकी जिस्मानी और हम जहत तरक्की पर भी तवज्जो की जाती है। यानी पढ़ने लिखने के अलावा खेल कूद और दूसरे मावान निसाबी सरगर्मियों में भी तवज्जो दी जाती है। हालांकि खेलने कूदने और पढ़ने लिखने के वक्त तो तवाज़ुन होना चाहिए। कहा भी गया है कि तंदुरुस्त जिस्म में ही तंदुरुस्त दिमाग रहता है। एक तंदुरुस्त शख्स को अपनी तंदुरुस्ती की अहमियत का इतना एहसास नहीं है। इसके बरअक्स एक बीमार शख्स तंदुरुस्ती की अहमियत ज़्यादा अच्छी तरह समझ सकता है। वो अपनी बीमारी से खुद तो तकलीफ़ पाता ही है, साथ ही उसके तीमारदार भी परेशान हो जाते हैं। इसलिए हमें तंदुरुस्ती के मामले में लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए और अल्लाह के इस बेसबिहा नियामत की कदर करते हुए जिस्म को नुकसान पहुंचाने वाले नक्स आवार और दगे नुकसानदेह चीज़ों से दूर रहना चाहिए। उर्दू के मशहूर शायर मिर्ज़ा गालिब की ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा तंग दस्ती में गुजरा, लेकिन इन्होंने अपनी तंदुरुस्ती पर उसका असर नहीं पड़ने दिया। फरमाते हैं, तंग दस्ती अगरचे है गालिब, तंदुरुस्ती हज़ार नियामत है। तंदुरुस्ती जो अल्लाह की एक बहुत बड़ी नियामत है, उसके लिए हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और तंदुरुस्ती की हिफाजत करनी चाहिए। गलत शहबत में पढ़कर सेहत को नुकसान पहुंचाने वाले शौक़ नहीं करने चाहिए। यह जिस्म अल्लाह की अमानत है जिसकी हिफाजत करना हमारा फ़र्ज़ ऐन है। अल्लाह ताला हम सब की सेहत व तंदुरुस्ती की बरकरार रखे, आमीन। अल्फाज माने एज़ा अजूज़ की जमा, जिस्म के हिस्से, मुकम्मल पूरा किया गया, कामिल किया गया। मतवाज़न ग़िज़ा, ऐसा खाना जिसमें जिस्म के लिए ज़रूरी सभी अनासर ज़रूरी मुक़र्रर में मौजूद हो। एतदाल, दरमियानी दर्जा, न कमी न ज़्यादती। हसद, जलन, किसी का जवाल चाहना। कसाकस, खिंचाव, टेंशन, अंग्रेज़ी में बोलते हैं खिंचातानी। मुक़ौला, कौल या कहावत। जदीद, नई, नफ्सियाती तहत अलशार के मुतालिक। सागुंजिगल, साइकोलॉजिकल, अंग्रेज़ी में। निज़ाम, इंतज़ाम, बंदोबस्त, हम जहत तरक्की, हर शोबा की तरक्की।
بیش بہا قیمتی، بیشتر زیادہ تر، اکثر، تیماردار بیمار کی دیکھ بھال کرنے والا۔ اب اس کے سوال جواب۔ پہلا سوال، انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کی سب سے بہترین نعمت کیا ہے؟ جواب، انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کی سب سے بہترین نعمت تندرستی ہے۔ دوسرا سوال، انسان کی صحت کے لیے کون کون سے جذبات نقصان دہ ہیں؟ جواب، غصہ، حسد، کساکس و لالچ وغیرہ انسان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہیں۔ سوال نمبر 3، بیمار شخص کے علاوہ اس کی بیماری سے کون پریشان ہوتے ہیں؟ جواب، بیمار کی تیمارداری مطلب دیکھ بھال کرنے والے لوگ اس سے پریشان ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 14، اس سبق میں تندرستی سے متعلق کون سے شاعر کا شعر شامل ہے؟ جواب، مرزا غالب کا۔ سوال نمبر 5، سبھی نعمتوں کا لطف ہم کب اٹھا سکتے ہیں؟ جواب، سبھی نعمتوں کا لطف ہم تندرست رہنے پر ہی اٹھا سکتے ہیں۔ سوال نمبر 6، جسم کے ایک عضو میں بیمار ہونے پر جسم کے دوسرے اعضاء پر کیا اثر ہے؟ جواب، جسم کے ایک عضو پر بیمار ہونے پر جسم کے دوسرے اعضاء میں بھی خرابیاں پیدا ہو جاتی ہے۔ سوال نمبر 7، کھیلنے کودنے سے متعلق پرانے زمانے میں کون سا مقولہ مشہور ہے؟ جواب، پڑھو گے، لکھو گے، بنو گے نواب، کھیلو گے، کودو گے، ہوگو گے خراب۔ سوال نمبر 8، تندرستی کی اہمیت کون زیادہ سمجھ سکتا ہے؟ جواب، ایک تندرست شخص سے زیادہ ایک بیمار شخص تندرستی کی اہمیت کو زیادہ سمجھ سکتا ہے۔ سوال نمبر 9، تندرستی کسے کہتے ہیں؟ جواب، تندرستی کے معنی ہے کہ جسم کے تمام اعضاء معمول کے مطابق اپنا کام کرتے ہو اور جسم میں کوئی بیماری نہ ہو، کیونکہ جسم کے ایک عضو میں بیمار ہونے پر جسم کے دوسرے اعضاء میں بھی خرابی پیدا ہو جاتی ہے۔ سوال نمبر 10، مکمل تندرستی کے لیے کیا ضروری ہے؟ جواب، مکمل تندرستی کے لیے متوازن غذا، صاف پانی، تازہ ہوا، جسم کی پاکیزگی و صفائی، آس پاس کے ماحول کی عمدگی اور کام و آرام میں اعتدال کا ہونا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ ذہنی سکون بھی انسان کی صحت کے لیے ضروری ہے۔ سوال نمبر 11، جدید تعلیمی نظام میں کس بات پر توجہ دی جاتی تھی؟ جواب، آج کے جدید تعلیمی نظام میں نہ صرف طلباء کی ذہنی ترقی پر توجہ کی جاتی ہے بلکہ ان کے جسمانی اور ہم جہت ترقی پر بھی توجہ دی جاتی ہے، یعنی پڑھنے لکھنے کے علاوہ کھیل کود اور دوسرے نصابی سرگرمیوں پر بھی توجہ دی جاتی ہے۔ سوال نمبر 12، تندرستی کی ہماری زندگی میں کیا اہمیت ہے؟ سمجھائیے۔ جواب، تندرستی کی ہماری زندگی میں بہت اہمیت ہے۔ تندرستی اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ تندرست جسم میں ہی تندرست دماغ رہتا ہے۔ تندرست رہنے پر ہی ہم خدا کی سبھی نعمتوں کا لطف اٹھا سکتے ہیں۔ اگر ہم تندرست نہیں ہیں تو خدا کی عبادت میں ہمارا دل نہیں لگتا ہے۔ ایک تندرست شخص ہی دینی اور دنیاوی دونوں شعبوں میں کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ یہ آپ کا ایک تندرستی ہزار نعمت چیپٹر کمپلیٹ، اس کو آپ اپنی نوٹ بک میں لکھ لینا۔